बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी हाल पर। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगे तो सदका जारिया की नीयत से शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। चलते हैं आज के ज़बरदस्त से मज़ेदार से टोटकों की तरफ। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, बहुत ही ज़बरदस्त टोटके हैं आप लोगों के लिए। बादाम के तेल के फ़वाइद हैं। सबसे पहले बादाम का तेल रंगत को निखारता और चेहरे की जिल्द को कुदरती तौर पर सेहतमंद और खूबसूरत बनाता है। बादाम का तेल जिल्द की डेड स्किन और कील मुहासों को ख़त्म करता है। बादाम के तेल के इस्तेमाल से जिल्द को सूरज की शुआओं के नुकसान से बचाया जा सकता है, यानी कि ये सन ब्लॉक का काम भी करता है। बादाम के तेल के इस्तेमाल से चमक और गुलाबी रंगत आती है, होंठों की खुश्की ख़त्म होती है। बादाम का तेल बालों को लंबा करता है। बादाम का तेल पलकों पर लगाने से पलकें भी लंबी और घनी हो जाती हैं। पट्ठों के दर्द और खिंचाव के लिए बादाम का तेल जो है उसको मुतासरा हिस्से पर गर्म करके लगाने से, उसकी मालिश करने से पट्ठों के दर्द में और खिंचाव में आराम आता है। बादाम का तेल कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। रोज़ाना 1 चम्मच अगर आप नीम गर्म दूध में डालकर इसका इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तुख्म बलंगा के फ़ायदे। इसके खुशबूदार बीज के फ़वाइद बेशुमार हैं। गर्मी की शिद्दत को कम करने और जिस्म का दर्जा हरारत मुतदिल रखने में इंतहाई पुरअसर है। तुख्म बलंगा के फ़वाइद। इसमें दूध के मुकाबले में 5 गुना ज़्यादा कैल्शियम और ताजगी के अज्जा पाए जाते हैं। तुख्म बलंगा ओमेगा 3 फैटी एसिड पर मुश्तमिल होते हैं। तुख्म बलंगा कैल्शियम और मैग्नीशियम की दौलत से माला माल होता है। तुख्म बलंगा खून में ट्राइग्लाइसराइड को कम करके कोलेस्ट्रॉल को घटाते हैं। तुख्म बलंगा की सेहत, दिल की सेहत और धड़कन को नॉर्मल रखने में मददगार रहता है। तुख्म बलंगा में एंटीऑक्सीडेंट्स, प्रोटीन, आयरन और हल-पज़ीर फाइबर मौजूद होता है। इसमें दूध के मुकाबले में 5 गुना ज़्यादा विटामिन सी मौजूद है। ये पोटाशियम और ओमेगा 3 से भरपूर है। आर्थराइटिस के दर्द में आराम देता है। नींद को बेहतर बनाने का मामून है। मुख्तलिफ़ किस्म के सरतान से हिफाजत करता है। खून में शुगर की सतह को इतदाल में लाता है। आंतों की सफाई में अहम किरदार अदा करता है। मुदाफ़ती निज़ाम को मज़ीद ताकत फ़राहम करता है। निज़ाम हाज़मा को बेहतर बनाने में मदद देता है। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसको गर्मियों में आप लोग ज़रूर इस्तेमाल करें, लेकिन सर्दी में इसका इस्तेमाल इतना ज़्यादा ना करें। कमर दर्द के लिए ज़बरदस्त सा नुस्खा। नारियल का तेल 60 मिलीलीटर आपने लेना है। कोशिश करें कि तेल जो आप लें वो खालिस होना चाहिए, और जो है वो अगर आप इसको उसके सामने कोलू पे अपनी आंखों के सामने खालिस अपना नारियल लेके तो निकलवाएं तो वो सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसमें आपको फिर कोई शक नहीं होगा कि ये कोई मिलावट वाला तेल है। तो बिल्कुल खालिस तेल जो है 60 मिलीलीटर आपने लेना है, नारियल का तेल। और साथ में आपने लहसुन के जोए लेने हैं 8 से 10 अदद। फ्राई पैन को चूल्हे पर रखें और इसमें नारियल का तेल डालकर गरम करें। जब गरम हो जाए तो इसमें लहसुन के 8 से 10 जोए छील कर डाल दें और इनको तलें। जब लहसुन का रंग गहरा ब्राउन हो जाए तो फ्लेम बंद कर दें और इसको ठंडा होने दें। जब ये नीम गर्म हो जाए तो इससे कमर के इस हिस्से में मालिश करें जहाँ दर्द हो रहा हो। दिन में 2 से 3 दफ़ा मालिश करने से दर्द मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। मालिश करने के बाद कोशिश करें कि उसके ऊपर या तो उसको रैप कर लें दर्द वाली जगह को, या फिर को कंबल या रज़ाई वगैरह लेके लेट जाएं ताकि पसीना आए और तकलीफ़ में जो है आपको राहत मिले। केले के छिलके चेहरे के तमाम मसाइल के लिए फ़ायदेमंद हैं। केले का छिलका लें, इसे चेहरे पर खूब अच्छी तरह रगड़ें। इससे खुले मसाम बंद हो जाएंगे और ग्लो आएगा। केले के छिलके पर चीनी का पाउडर छिड़क कर इससे चेहरे का स्क्रब करें। गहराई से जिल्द साफ़ होगी, रंगत निखरेगी और धब्बे दूर होंगे। केले के छिलकों से चेहरे का आहिस्ता आहिस्ता मसाज करें, दाने भी दूर हो जाएंगे। रोज़ सौंफ वाला दूध पीने के फ़ायदे, बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदे। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, बहुत ही अच्छे अच्छे टोटके हैं आप लोगों के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगे तो सदका जारिया की नीयत से शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप लोगों तक आसानी से पहुँच सके। सौंफ वाला दूध से
کے استعمال سے رنگت میں نکھار آتا ہے۔ سونف والے دودھ میں آئرن، پوٹاشیم، کیلشیم، میگنیشیم اور فاسفورس بڑی مقدار میں موجود ہوتا ہے۔ اس کے استعمال سے نہ صرف ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں بلکہ ہر وقت کی تھکان اور سستی دور ہوتی ہے۔ ساتھ ہی اعصابی اور پٹھوں کی کمزوری بھی دور ہوتی ہے۔ پڑھنے والے بچوں کے لیے بہت ہی مفید چیز ہے، ان کو ضرور سونف والا دودھ جو ہے آپ لوگ ڈیلی پلائیں۔ بچے اس میں کوئی نخرہ بھی نہیں کریں گے، بہت ہی مزے کا ہوتا ہے۔ جسم سے مضر کولیسٹرول یعنی LDL گھٹاتا ہے۔ بادام کو اپنی غذا میں شامل کرنے والا کبھی شوگر اور دل کا مریض نہیں ہوتا، اور جو شوگر اور دل کے مریض ہو چکے ہیں انہیں بھی چاہیے کہ اس کا استعمال کریں تاکہ وہ مزید نقصانات سے بچ سکیں۔ لہسن بچائے خطرناک بیماریوں سے۔ لہسن گردوں کو فعال کرتا ہے، لہسن کولیسٹرول کو کم کرتا ہے، لہسن ہائی بلڈ پریشر کا علاج ہے، لہسن سے دل کی شریانیں کھلتی ہیں۔ روزانہ 3 مرتبہ لہسن کھانے سے پیٹ صاف رہتا ہے۔ لائف ہیکس ہیں بہت ہی زبردست۔ اگر آپ کسی ضروری کام میں سستی محسوس کر رہے ہیں تو ببل گم چبائیں۔ اگر آپ کے دماغ میں کوئی پریشانی ہو تو کچھ دیر کے لیے دانتوں کے درمیان پینسل رکھیں۔ گرم پانی سے نہا کر جسم پر ٹھنڈا پانی ڈالیں، مسام بند ہو جائیں گے، دانے نہیں نکلیں گے۔ بہت زیادہ گرم پانی سے نہانے کے بعد ٹھنڈا پانی آپ نے نہیں ڈالنا، بس تھوڑا سا اس کو جسم کو ریسٹ دیں پہلے، اور اس کے بعد پانی اتنا ٹھنڈا ہو کہ جو گرم پانی سے آپ نے نہایا ہے اس سے تھوڑا کم گرم ہو، لیکن بالکل یک ٹھنڈا پانی سردی کے موسم میں اپنے جسم پر نہ ڈال لیجئے گا، اس سے جو ہے آپ کے اور زیادہ بیماری ہونے کے مسئلے ہو سکتے ہیں۔ نیند نہ آ رہی ہو تو 5 منٹ کے لیے بار بار آنکھیں جھپکائیں، نیند آ جائے گی۔ سینے کی بلغم سے تنگ ہیں تو کھجور بلغم نکالتی ہے، سانس کے امراض دور کرتی ہے۔ دن میں 3 دفعہ فجر، عصر اور عشاء 3 کھجوریں کھائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سینے سے جو بلغم ہے وہ نکل آئے گی۔ اس کے علاوہ گڑ کھانے سے بھی سینے سے بلغم جو ہے وہ اکھڑ جاتی ہے۔ زکام سے بچاؤ۔ سرسوں کے تیل میں لہسن کی 2-3 گانٹھیں ڈال کر ابال لیں، اس تیل کو رکھ لیں۔ جب بھی زکام لگے تو پیروں کے تلووں میں اس تیل کی مالش کریں اور فائدہ دیکھیں۔ اس تیل کی 2 بوندیں ناک میں بھی ڈال لیں۔ چھوٹے بچوں کے لیے بہت ہی مفید چیز ہے، بنا کے رکھ لیں۔ سردی آ رہی ہے تو چھوٹے بچوں کو جو ہے نزلہ زکام ہو جاتا ہے، ان کے پیروں کے تلووں میں اس کی مالش کریں، رات کے وقت کوشش کریں مالش کریں، اور اس کے بعد انہیں ساکس پہنا کر سلا دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کا جو ہے نزلہ زکام اس میں ان کو راحت ملے گی۔ بالوں کو جڑ سے کالا کرنے کا آسان ٹوٹکا۔ سورج مکھی کے بیج لیں، اس کا سفوف بنا لیں، جتنا سفوف بنے اس سے دگنی شکر ملا لیں۔ رات کو روزانہ 12 گرام یہ سفوف دودھ کے ہمراہ لیں۔ اور اس نسخے کی تفصیل بتانے سے پہلے پچھلے نسخے پر ذرا دوبارہ ڈسکس کر لیں کہ نہانے کے بعد جو میں نے آپ کو بتایا کہ ٹھنڈا پانی جسم پر ڈالیں، تو آپ نے بہت زیادہ ٹھنڈا پانی نہیں ڈال لینا کہ آپ کو کوئی اور مسئلہ بن جائے۔ صرف جس گرم پانی سے آپ نے نہایا ہے اس سے تھوڑا کم ٹمپریچر کا پانی ہونا چاہیے۔ اور کچھ عرصے اس کو استعمال کرنے سے آپ کے بال کالے نکلنے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تیزی سے وزن کم کرنے کا آسان نسخہ۔ ایک بڑے کپ میں ابلتا ہوا پانی ڈالیں اور 5-6 کالی مرچیں موٹی کوٹ کر اور پودینہ کے چند پتے ڈال کر ڈھانپ کر رکھ دیں۔ 10 منٹ کے بعد چھان لیں۔ ذائقے کے لیے تھوڑی سی شہد ملا لیں، ورنہ ایسے ہی پی لیں۔ صبح خالی پیٹ اور رات کو سونے سے پہلے پئیں۔ یہ وزن کو تیزی سے کم کرنے کا آزمودہ نسخہ ہے، لیکن جن لوگوں کو گردے کا مسئلہ ہے وہ اس میں جو ہے کالی مرچ کا استعمال نہ کریں، کیونکہ گردے کے مریض کو کالی مرچ کا استعمال زیادہ نہیں کرنا چاہیے۔ پھر بھی اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور اس کے بعد آپ کالی مرچ کا استعمال کریں۔ یہ نسخہ بہت آزمودہ ہے۔ پودینہ معدے کے جملہ امراض کو درست کرتا ہے، رنگت کو نکھارتا ہے، جبکہ کالی مرچ پیٹ کی زائد چربی کو ختم کرتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کر دیں۔ چینل پر نہیں ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔